बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। 24 घंटे हो गए हैं और 24 घंटे के अंदर अंदर कल तक जो रावलपिंडी पुलिस ने हमें बताया था कि उन्होंने उन लड़कियों को अपनी तहवील में लिया है और हमें बताया गया था कि वो सरकारी मुलाजमीन सियासी जमात तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं। अब बहुत सारी बातें हैं जो ब्रेक थ्रू है वो भी आपको बताऊंगा और लड़कियों के घर कहाँ पे मिले ये भी आपको बताऊंगा। पहली बात ये है कि पुलिस ने ये बताया कि जनाब वो ना लड़कियों ने सवालात किए थे जो कि मौके पे किसी बंदे ने गवाही नहीं दी, इवन मीडिया गवाही नहीं दे रहा कि लड़कियों ने उनसे कोई सवालात किए थे। अब एक बात, अगर सवाल किए थे तो अगर अलीमा खान जवाब दे देती फिर उन अंडों का क्या होता, एक बात। दूसरी बात यह है कि ये कौन सी लड़कियां थी जिनके पास जो है ये गाड़ी जो है जिसके हवाले से मैंने आपको रात बताया कि 8,000 के हवाले से ली गई, और उसके बाद रात मैंने आपको ये भी तफसीलात बताई कि वहाँ पे जिस शख्स ने जो फैसल क़यूम नामी एक ये हजाम है, एक बार्बर है, उसने गाड़ी क्यों ली, पहला सवाल तो ये भी है। और उसके बाद वो गाड़ी लेके वहां पे उन सरकारी मुलाजिमीन को वहां पे लेके जाएगा। और वो फिर एक और बात कि आपने उन खवातीन को, पुलिस ने कहा जी हमने अपनी तहवील में ले लिया है। हमें बताया जाए कि इस लम्हे तक वो खवातीन क्या पंजाब पुलिस या रावलपिंडी पुलिस की तहवील में है या उनको रिहा कर दिया गया है, एक बात। और दूसरी बात कि पंजाब पुलिस ने इससे ज्यादा इस अजीम ड्यूटी सर अंजाम देने वाली खवातीन की और हिफाजत क्या करनी थी। कल वहां से उनको रेस्क्यू किया गया, उनकी गाड़ी बचाई गई, अभी तक उनके नाम तक जाहिर नहीं किए गए। आमतौर पर हवालात से तस्वीरें भी जारी कर दी जाती हैं, वो भी नहीं हुआ। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि एक चीज हमने ये देखी कि मोहसिन नकवी ने रात को कल दिन के अंदर 2 ट्वीट्स किए और बुशा बीबी की जो बहन है मरियम रियाज भट्टू, उनको कोट करके ये कह दिया कि अलीमा खान ने खुद अंडा पड़वाया, हालांकि मरियम रियाज भट्टू ने ये बात नहीं की थी। फिर रात को असद कैसर साहब जो हैं वो दुनिया न्यूज पे समर अब्बास के शो के साथ बैठे हुए थे और एक तो उन्होंने ये कहा कि जो अलीमा खान पर अंडा फेंकने वाली खवातीन हैं उनका ताल्लुक पीटीआई से नहीं था, एक बात। दूसरी बात, उन्होंने सियासत में शाइस्तगी की तो आप जरा अंदाजा लगाइए कि रात 3:01 के ऊपर मुल्क के वजीर दाखिला को सिक्योरिटी से कोई लेना देना हो, बलूचिस्तान में क्या हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में हो रहा है, वो छोड़ें। रात 3:01 के ऊपर वो बात जो असद कैसर साहब कह रहे थे ना कि जनाब शाइस्तगी होनी चाहिए, उसको लेकर वो ट्वीट करके साथ लिख रहे थे काश। यानी मुल्क का वजीर दाखिला यूं लग रहा है कि एक सतही किस्म का शख्स जो बिल्कुल किसी गली मोहल्ले में कोई ट्रोल्स की सतह के ऊपर होता है। मैं इसलिए कहता हूं कि निजाम तो खूबसूरत है ही है, निजाम के चेहरे या निजाम की जो चॉइसेस हैं वो उससे ज्यादा खूबसूरत है। यानी अंदाजा लगाइए किस कैपेसिटी के शख्स को, किस जहनीत और किस मेंटेलिटी के शख्स को मुल्क के ताकतवर तरीन ओहदे और वो सब चीजें दी गई हैं। इससे हमारी बदकिस्मती का आप अंदाजा लगाइए। हालांकि सियासी तौर पे हमने ये देखा कि रात जो मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं उन्होंने वाज़ेह तौर पे इस बात की मजम्मत की, शदीद अल्फाज में मजम्मत की। आप जानते हैं वो पीटीआई के मुखालिफ हैं, उनका कि हमारे यहाँ खवातीन की हुर्मत और समाजी रवादारी पर पूरा मौशरती निज़ाम कायम है। इस जारहियत से अलीमा खान ही मुतासिर नहीं हुई बल्कि पूरे समाज की हुर्मत पामाल हुई है। उनको छोड़ के एमल वली खान जो हैं वो भी उनके मुखालिफ हैं। उनका अलीमा खान के साथ पेश आने वाले वाक़या नहायत शर्मनाक और काबिल मजम्मत है। एक महज़ब और जमहूरी मुआशरे में इस तरह के रवैये की कोई गुंजाइश नहीं है। ऐसे घटिया और गैर अखलाकी हथकंडों के जरिए जाहिर करना हमारी सियासी इक़दार और मौशरती रिवायात की सरीन खिलाफ वर्जी है। और तो और छोड़िए हिना परवेज भट्ट, जिनको बहुत तनकीद का निशाना बनाया जाता है मुस्लिम लीग नून की, उन्होंने अलीमा खान को अंडा मारने की शदीद मजम्मत करती है। औरत चाहे मुखालिफ पार्टी की औरत ही होती है और औरत पर किसी किस्म का हमला और तशद्दुद नाकाबिल कबूल है। उसके बाद जो है आप जानते हैं कि कल ही राना सनाउल्लाह ने बड़े अच्छे तरीके से मजम्मत कर दी। बाकी भी जो लोग हैं, ख्वाजा साद रफीक साहब ने उसकी बहुत मजम्मत की है। अब ये सारी बात करने के बाद जरा एक चीज का अंदाजा लगाइएगा कि अगर पीटीआई कह रही है उनका खैबर पख्तूनख्वा से कोई ताल्लुक नहीं, तो क्या इनको बताना नहीं चाहिए था पंजाब पुलिस को? अगर नाम नहीं बता रहे थे कि खैबर पख्तूनख्वा के कौन से इलाके से उन खवातीन का ताल्लुक, आप बताते। लेकिन
اب میں آپ کو اس میں کیا بتاتا ہوں کہ چلیں، ایک تو ان کے مخالفین بھی اس کی مذمت کر رہے ہیں، اور رات کو وزیر داخلہ رات کو سو نہیں بچارا پا رہا تھا اور وہ وضاحتیں دیتا پھر رہا تھا. وہ شخص جو میں نے آپ کو ایان رینٹ کار کا بتایا تھا رات کو بھی کہ وہاں سے گاڑی لی گئی ہے ہونڈا BRV جو ہے، اب وہ شخص خود سامنے آ گیا ہے جس کا وہ رینٹ کار ہے، اور رات کو اس نے اس بارے میں باقاعدہ جو ہے وہ تفصیلات سے آگاہ کیا ہے، اور اس نے یہ کہا ہے کہ یہ گاڑی اس سے فیصل قیوم نامی حجام یا باربر نے لی تھی، اور اس نے پھر یہ بھی کہا کہ اس واقعے سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ میری گاڑی ظاہر ہے، میری ایک ایسی شاپ ہے یا ایسا میرا شو روم ہے، تو میرے سے گاڑی وہ لی گئی، اور ان کے مطابق انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اس کے ساتھ ستی نامی ایک جو ڈرائیور ہے اس کا نام بھی انہوں نے بتایا، اور ان کا مجھے تو افسوس ہے کہ ایسا معاملہ ہوا. ایک عام آدمی یا کوئی بھی صاحب حیثیت یا کوئی بھی باعزت آدمی تو یہی کہے گا مجھے افسوس ہوا ہے. لیکن اب جو صحافی شیراز احمد شیرازی ہیں، انہوں نے یہ ویڈیو بھی پوسٹ کی اور اس کے ساتھ یہ بھی کہا کہ انڈے پھینکنے والی خواتین بھی مقامی ہی تھی. یعنی اس بات کا اندازہ لگائیے کہ ان کے مطابق مقامی کا کیا مطلب ہے. مقامی کا مطلب یہ ہے کہ وہ اڈیالہ روڈ کے اوپر رہتی ہوں گی، مقامی کا مطلب ہے کہ وہ راولپنڈی سے ہی ہوں گی. تو اب مجھے یہ بتائیے کہ اس سے کیا ثابت ہوا. جس طرح کل رانا ثناءاللہ بھی کہہ رہے تھے کہ جناب اس سے ان کا قد یا کمی وقار میں کمی تو نہیں، علیمہ خان کا وقار تو بڑا ہے. اور وہ تو کہہ رہی تھی کہ ہمارے ساتھ ہوگا. رات ان کی دوسری بہن جو ہے نورین صاحبہ بھی کہہ رہی تھی کہ ہمارا جن لوگوں سے مقابلہ ہے وہ بہت چھوٹے لوگ ہیں. اور اب آتے ہیں گنڈا پور حکومت کے حوالے سے. انہوں نے کہا جی آج چند شرپسند عناصر اڈیالہ کے باہر ایک سازش کے تحت احتجاج کرنے کے بہانے افراتفری پھیلانے کی کوشش کی. ان تمام عناصر کو شناخت کر کے بلا تفریق ادارتی اور قانونی کارروائی کی جائے گی اور ان کو مثال بنایا جائے گا. یعنی وہ لوگ جو وہاں پہ خیبر پختونخوا سے احتجاج کرنے آئے ہوئے تھے. لیکن ایک بات میں ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ علی امین گنڈا پور کو یہ سب لوگ جانتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور جو ہیں ان کے علیمہ خان کے ساتھ نہیں بنتی، آپس میں اختلافات ہیں. لیکن میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ ان کے اکاؤنٹ سے ایک اگر مگر کے بغیر کیٹیگوریکلی ایک مذمت آنی چاہیے تھی. انہیں علیمہ خان کے ساتھ سولیڈریٹی کا اظہار کرنا چاہیے تھا، لیکن ان کے اکاؤنٹ سے ایسا نہیں ہوا. آپ عمران خان کے نام پہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں، آپ عمران خان کے نام پہ بہت کچھ انجوائے کر رہے ہیں، تو وہ عمران خان کی ہمشیرہ ہیں، بے شک وہ غیر سیاسی ہیں. اب حکومت جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ بار بار کہہ رہے ہیں جی 2 یا سے زیادہ خواتین ہیں وہ خیبر پختونخوا سے آئیں اور فلاں فلاں. اب حکومت ایک اور بات کہہ رہی ہے. اندازہ کریں جس طرح میں نے آپ کو شروع میں ساری باتیں بتائی کہ پنڈی پولیس کے چیزوں میں جھول ہے بہت کچھ ان کے موقف میں. تو رات کو طلال چودھری جیو نیوز کے اوپر بیٹھ کے یہ کہہ رہے تھے کہ جنہوں نے اس واقعے میں گاڑیاں توڑی ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. یعنی ان کے مطابق اگر وہاں پہ ایک خاتون کے اوپر اس طرح اس کی تصحیح کی گئی تو لوگوں نے وہاں پہ کوئی رد عمل دیا تو ان کے مطابق وہ چیز جو ہے زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے یا اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ابھی تک کوئی FIR بھی نہیں ہوئی، کچھ بھی ہوا نہیں ہے. لیکن اس وقت جو لوگوں کو اشتعال آیا ہوگا یا فوری طور پہ ایک رد عمل جو کہ فطری رد عمل کہا جا سکتا ہے، لوگ اس وقت غصے میں ہوتے ہیں، تو ان کے مطابق گاڑی توڑنا اور وہ سب جو تھا وہ بڑا ایک ایسی چیز تھی جس کے اوپر ہونا چاہیے تھا وہ اس کے اوپر غصہ کریں گے. تو یہ ایک صورتحال، یہ ہماری ترجیحات اور ہماری مینٹلٹی ہے. یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں. آپ سے اجازت ایک گزارش کروں گا کہ میں نے واٹس ایپ چینل بنایا ہوا ہے، میں اس کو کامنٹس کے اندر لکھ دیتا ہوں، اس کو پن کر دیتا ہوں ٹاپ کے اوپر، اس پہ کلک کریں اور میرے واٹس ایپ کے ساتھ ضرور آپ کنیکٹ ہو سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.